बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, पिछले किस्म में हमने बादशाह खान की इब्तिदाई दुनिया को समझने की कोशिश की थी। हमने देखा था कि एक बासर ख़ानदान, एक मखसूस इलाक़ाई माहौल और एक बदलती हुई तारीख़ी फ़िज़ा किस तरह एक ऐसी शख्सियत की बुनियाद रख रही थी जो आगे जलकर महज एक फ़र्द नहीं बल्कि एक पूरी तहरीक की अलामत बनने वाली थी। लेकिन किसी भी शख्सियत को समझने के लिए सिर्फ इसका ख़ानदान जान लेना काफ़ी नहीं होता, इसके लिए ये भी जानना पड़ता है कि वो किस मुआशरे में पैदा हुआ, वहाँ के लोगों की आदतें क्या थी, इनकी रस्में क्या थी, इनका रहन सहन कैसा था, इनकी खूबी क्या थी और इनकी कमज़ोरियाँ क्या थी। क्योंकि इंसान सिर्फ अपने घर से नहीं बनता, वो अपने मुआशरे से भी बनता है। आज के इस एपिसोड में बादशाह खान हमें पश्तून मुआशरे के अंदर लेकर जाते हैं। वो हमें बताते हैं कि इस मुआशरे की असल रूह क्या थी, इसके अंदर कौन सी खूबियाँ थी और कौन सी ऐसी कमज़ोरियाँ थी जिन्होंने बाद में पूरी कौम के सफ़र पर गहरा असर डाला। बादशाह खान जब पठानों की आदात और रस्म रिवाज का जिक्र करते हैं तो इनके बयान से एक ऐसी कौम की तस्वीर सामने आती है जो बहादुर भी है, खुददार भी, रिवायत पसंद भी और अपने तर्ज जिंदगी से गहरी वाबस्तगी रखने वाली भी। वो लिखते हैं कि पठानों में बहुत सी उम्दा आदात मौजूद थी, छोटे बड़ों पर मायूब समझते थे, रश्त व हिदायत की बड़ी बासारी थी और भाईचारे का भी बहुत ख्याल रखा करते थे, एक दूसरे पर एहसार करते थे, एक दूसरे की इज्जत का ख्याल रखते थे। नाज़रीन, ये अल्फाज मुझे तारीफ नहीं, ये पूरे मुआशरे की अंदरूनी साख को ज़ाहिर करते हैं। यहाँ इज्जत सिर्फ एक लफ्ज़ नहीं, जिंदगी का उसूल है। यहाँ मेहमान नवाजी सिर्फ अखलाकी बात नहीं, फ़ख्र की बात है। यहाँ वादा, गैरत, वफादारी और अपने लोगों के साथ खड़े रहना एक आम बात समझी जाती है। लेकिन बादशाह खान का कमाल ये है कि वो सिर्फ तारीफ नहीं करते, वो हकीकत भी बयान करते हैं। वो ये भी दिखाते हैं कि जहाँ एक तरफ पश्तूनों में खुददारी, बहादुरी, रिवायात से वाबस्तगी, वहीं दूसरी तरफ बहुत सी रस्में और आदतें ऐसी भी थी जिन्होंने मुआशरे को पीछे छोड़ रखा था। यहाँ एक निहायत अहम बात सामने आती है। कभी कभी कौमें अपनी बाज रिवायतों पर इस कदर फख्र करने लगती है कि वो इनके नुकसानात को देखना छोड़ देती है। जो चीज़ कल तक इनकी ताकत होती है वो आहिस्ता आहिस्ता इनकी कमजोरी बन सकती है। बादशाह खान के बयान में एक तरफ सादगी है, अपनाइयत है, कुर्बत है, लोगों में रब्त है, लेकिन साथ ही इल्मी पासबंदगी भी है, बेतरतीबी भी है और जिंदगी को नए दौर के तकाज़ों के मुताबिक डालने में मुश्किल भी है। बादशाह खान लिखते हैं कि बावजूद इन खूबियों के ये भी हकीकत है कि पश्तूनों में दो अशिया पाई जाती हैं, एक इस्लाम से अकीदत और दूसरी इंसानी आज़ादी से मोहब्बत। इन खुसूसियात के बावजूद इन्होंने बाज़ जगहों पर वो रास्ते इख्तियार किए जिनसे कौम इज्तिमाई तौर पर आगे नहीं बढ़ सकी। नाज़रीन, ये एक बहुत बड़ा नुक्ता है क्योंकि बादशाह खान अपनी कौम से मोहब्बत करते हैं मगर अंधी मोहब्बत नहीं करते। वो अपनी कौम की तारीफ भी करते हैं और इसकी कमज़ोरियों की निशानदही भी करते हैं। ये किसी सच्चे और बड़े रहनुमा की पहचान होती है। इसके बाद इस बाब में एक और अहम मोड़ आता है और वो मोड़ है अंग्रेज़ों का असर। यहाँ से बात सिर्फ माशरती इलाकों आदतों से निकल कर एक बड़ी फिक्री सवाल में बदल जाती है। अंग्रेज बरे-ज़गीर में सिर्फ हुकूमत करने नहीं आए थे, वो एक नया निज़ाम, एक नई तालीमी तरतीब, एक नई सियासी हिकमत और एक ऐसा ज़हनी ढांचा भी लाए थे जिसके ज़रिए वो मकामी कौमों को समझना, काबू करना और अपने मुताबिक डालना चाहते थे। बादशाह खान इस बात पर जोर देते हैं कि पठानों में तालीम का रिवाज बहुत कम था और ये एक निहायत अहम नुक्ता है क्योंकि जब कोई कौम तालीम से दूर हो जाती है तो वो सिर्फ किताबों से महरूम नहीं होती, वो शऊर से महरूम होने लगती है। वो दुनिया को समझने की ताकत खोने लगती है, वो अपने दुश्मन की चाल को पहचानने में देर करने लगती है। वो लिखते हैं कि अंग्रेज़ों ने सिंधियों के लिए तालीम फैलाने की बहुत कोशिशें की, पंजाबियों के लिए भी रास्ते खोले, लेकिन पठानों के लिए कोई ख़ास एहतमाम नहीं किया गया। इनकी दिली ख्वाहिश ये थी कि ये कौम इल्म हासिल ना करे और इनकी रियाया बनी रहे। नाज़रीन, यह बात सिर्फ एक तालीमी कमी की नहीं बल्कि एक सियासी हिकमत अमली की है। अंग्रेज चाहते थे कि जिस कौम के अंदर इल्म, शऊर और तंजीम पैदा हो जाए, इसे ज्यादा देर तक महकूम रखना आसान नहीं रहता, इसलिए तालीमी पासबंदगी भी एक सियासी मसला बन जाती है। यही वजह है कि बादशाह खान के बयान में ये दर्द साफ महसूस होता है कि वो सिर्फ ये नहीं बता रहे कि अंग्रेज आए और काबिज हो गए, बल्कि वो ये भी दिखा रहे कि हमारी अपनी कमजोरियां क्या थी, हम कहाँ बिखरे हुए थे और बाहर से आने वाली कुव्वत ने इन अंदरूनी कमजोरियों से कैसे फायदा उठाया। यही वो मकाम है जहाँ बादशाह खान एक रावी से बढ़कर एक मसले के तौर पर सामने आते हैं। वो माजी बयान करते हैं मगर माजी के अंदर छुपा हुआ सबक भी हमारे सामने रख देते हैं। फिर इस बाब में एक निहायत खूबसूरत और इंसानी
حصہ آتا ہے میرا لاڈلا پن۔ یہاں تاریخ اچانک بہت آسان ہو جاتی ہے۔ اب تک ہم معاشرے، رسموں، کمزوریوں اور انگریزوں کے اثر کی بات کر رہے تھے، لیکن اب باچا خان اپنے گھر کے ایک نہایت ذاتی کوشے کی طرف آتے ہیں۔ وہ اپنی والدہ کی محبت، شفقت، لاڈ اور بچپن کے پیار کا ذکر کرتے ہیں۔ یہ محض ایک گھریلو یاد نہیں بلکہ شخصیت سازی کا پہلا مدرسہ ہے۔ وہ لکھتے ہیں کہ ان کی والدہ انہیں بہت چاہتی تھی، ان پر خاص شفقت کرتی اور بچپن کی بہت سی یادیں اسی ممتا، اسی پیار اور اسی گھریلو قربت سے جڑی ہوئی ہیں۔ ناظرین، کسی بھی بڑے انسان کی زندگی میں ماں کا کردار بہت گہرا ہوتا ہے، خاص طور پر ہمارے معاشروں میں جہاں بچپن کی پہلی تربیت، پہلا لمس، پہلی اخلاقی پناہ اور پہلی جذباتی گرمی ماں کے وجود سے ملتی ہیں۔ باچا خان کے اس بیان سے ہمیں یہ اندازہ ہوتا ہے کہ ان کے اندر جو نرمی، انسان دوستی، محبت اور دوسروں کے درد کو محسوس کرنے کی جو صلاحیت ہے، بعد میں جو ہمیں نظر آتی ہے، وہ کہیں نہ کہیں اسی گھریلو فضا، اسی شفقت اور اسی لاڈ پیار سے جنم لیتی ہے۔ اکثر لوگ بڑے رہنماؤں کو صرف ان کے سیاسی کردار سے پہچانتے ہیں، مگر وہ نرم رگے، وہ جذباتی بنیادیں، وہ رحم اور وہ انسان سے محبت جو بعد میں ان کے مزاج کا حصہ بنتی ہے، اس کی جڑیں اکثر اسی بچپن میں ہوتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ یہ حصہ بہت اہم ہے، کیونکہ یہاں ہم باچا خان کو صرف ایک سیاسی نام کے طور پر نہیں بلکہ ایک محسوس کرنے والے انسان کے طور پر دیکھتے ہیں۔ اس پورے باب کو اگر ہم مجموعی طور پر دیکھیں تو ہمارے سامنے 4 تصویریں ابھرتی ہیں۔ پہلی تصویر پٹھانوں کی روایتیں، ان کی خوبیاں، ان کی خودداری اور ان کی اخلاقی بنیادیں۔ دوسری تصویر وہی معاشرہ اپنی بعض کمزوریوں کے ساتھ، جہاں علم کی کمی، تنظیم کی کمی اور بعض فرسودہ عادتیں اسے آگے بڑھنے سے روکے ہوئے ہیں۔ تیسری تصویر انگریزوں کا بڑھتا ہوا اثر، تعلیم اور اقتدار کے ذریعے ایک نئی حکمت عملی اور مقامی قوموں کی کمزوری سے فائدہ اٹھانے کا عمل۔ اور چوتھی تصویر گھر کے اندر وہ نرمی، ماں کی محبت، بچپن کا لاڈ اور ایک ایسا دل کی تشکیل جو آگے چل کر صرف اپنے لیے نہیں اپنی قوم کے لیے دھڑکنے لگا۔ یہی اس باب کی اصل خوبصورتی ہے۔ یہ باب صرف تاریخ نہیں، صرف معاشرت نہیں، صرف خاندان نہیں اور صرف یادداشت بھی نہیں، یہ سب کچھ ایک ساتھ ہے۔ یہ ہمیں بتاتے ہیں کہ ایک بڑی شخصیت ایک ہی رنگ سے نہیں بنتی، اس کے اپنے گھر میں شامل ہے قوم بھی، تاریخ بھی، زخم بھی، محبت بھی، زمانے کی ٹوکر بھی۔ اور شاید یہی وجہ ہے کہ باچا خان کو سمجھنے کے لیے ان کی ابتدائی ابواب نظر انداز نہیں کیے جا سکتے۔ یہ وہ صفات ہے جہاں ایک بچے کی آنکھ سے ایک قوم کا چہرہ نظر آتا ہے۔ ناظرین، آج کی اس قسم میں ہم نے دیکھا کہ پشتون معاشرے کی عادات اور رسم و رواج کیا تھی، ان کے اندر کون سی خوبیاں تھی، کون سی کمزوریاں تھی، انگریزوں کے اثر اس معاشرے کو کس طرح متاثر کیا، باچا خان کے ذاتی اور خاندانی ماحول نے ان کی شخصیات کی تشکیل میں کیا کردار ادا کیا۔ یہ باب یہاں مکمل ہوتا ہے، لیکن اصل سفر ابھی شروع ہوا ہے، کیونکہ اب ہمارے سامنے صرف ایک پس منظر نہیں بلکہ ایک بنیاد آ چکی ہے، اور جب بنیاد سامنے آ جائے تو پھر آگے کی عمارت کو سمجھنا آسان ہو جاتا ہے۔ اب ہم یہ بہتر طور پر سمجھ سکتے ہیں کہ باچا خان نے آگے چل کر جو راستہ اختیار کیا وہ اچانک نہیں تھا، وہ انہی مشاہدت، انہی تجربات، انہی محبتوں اور انہی تلخیوں سے گزر کر اس مقام تک پہنچا تھا۔ اگلی قسط میں ہم باب نمبر 2 کی طرف بڑھیں گے اور دیکھیں گے کہ ابتدائی تعلیم، پشاور کے اسکول، قانون کے ماحول اور بچپن کے دوسرے تجربات نے باچا خان کی سوچ کو کس طرح نئی سمت دی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس تاریخی سفر کی کوئی بھی ایپیسوڈ جو ہے نا وہ آپ سے رہ نہ جائے تو ایچ پی نیٹ ورک کو ضرور سبسکرائب کیجئے، اور اگر ویڈیو پسند آتی ہے تو لائک کیجئے اور کمنٹ میں ضرور بتائیں کہ آج کی اس ایپیسوڈ میں آپ کو سب سے زیادہ اہم بات کیا لگی۔ تو ناظرین، اسی کے ساتھ میں آپ سب سے اجازت چاہوں گا۔ میرا نام ہے سکندر اور آپ دیکھ رہے ہیں ایچ پی نیٹ ورک۔ اللہ حافظ۔